पाक कलाम से पढ़ेंगे। पुराने अहदनामा में से नहमिया का सहीफ़ा, उसका दूसरा बाब, पहली 17 आयात। खुदा के पाक कलाम में लिखा है, अरतक्षस्ता बादशाह के 20वें बरस निसान के महीने में जब मैं उसके आगे थी तो मैं उठाकर बादशाह को दी, और इससे पहले मैं कभी उसके हजूर उदास नहीं हुआ था। सो बादशाह ने मुझसे कहा, तेरा चेहरा क्यों उदास है, बावजूद ये कि तू बीमार नहीं है। बस ये दिल के गम के सिवा और कुछ ना होगा। तब मैं बहुत डर गया और मैंने बादशाह से कहा कि बादशाह हमेशा जीता रहे, मेरा चेहरा उदास क्यों ना हो, जबकि वो शहर जहाँ मेरे बाप दादा की कब्रें हैं उजाड़ पड़ा है और उसके फाटक आग से जले हुए हैं। बादशाह ने मुझसे फरमाया, किस बात के लिए तेरी दरखास्त है? तब मैंने आसमान के खुदा से दुआ की। फिर मैंने बादशाह से कहा, अगर बादशाह की मर्ज़ी हो और अगर तेरे खादम पर तेरे करम की नज़र है तो तू मुझे यहूदा में मेरे बाप दादा की कब्रों के शहर को भेज दे ताकि मैं उसे तामीर करूं। तब बादशाह ने, मलका भी उसके पास बैठी थी, मुझसे कहा, तेरा सफ़र कितनी मुद्दत का होगा और तू कब लौटेगा? गर्ज बादशाह की मर्ज़ी हुई कि मुझे भेजे और मैंने वक्त मुकर्रर करके उसे बताया, और मैंने बादशाह से ये भी कहा, अगर बादशाह की मर्ज़ी हो तो दरिया पार के हाकिमों के लिए मुझे परवाने अनायत हों कि वो मुझे यहूदा तक भेजने के लिए पहुँचने के लिए गुज़र जाने दे, और आसफ के लिए ये शाही जंगल का निगहबान है एक शाही ख़त मिले कि वो हैकल के कले के फाटकों के लिए और शहर पनाह और उसके घर के लिए जिसमें मैं रहूँगा कड़ियाँ बनाने को मुझे लकड़ी दे। और चूँकि मेरे खुदा की शफ़क़त का हाथ मुझ पर था, बादशाह ने मेरी अर्ज़ कबूल की। तब मैंने दरिया पार के हाकिमों के पास पहुंचकर बादशाह के परवाने उनको दिए, और बादशाह ने फ़ौजी सरदारों और सवारों को मेरे साथ कर दिया था। और जब सुंबलत खुरानी और अमूनी ग़ुलाम तूबिया ने यह सुना कि एक शख्स बनी इस्राइल की बबूदी का ख़ाहाँ आया है तो वो नहायत रंजीदा हुआ, और मैं यरूशलेम पहुंचकर 3 दिन रहा। फिर मैं रात को उठा, मैं भी और मेरे साथ चंद आदमी, पर जो कुछ यरूशलेम के लिए करने को मेरे खुदा ने मेरे दिल में डाला था वो मैंने किसी को ना बताया। और जिस जानवर पर मैं सवार था उसके सिवा और कोई जानवर मेरे साथ ना था। और मैं रात को वादी के फाटक से निकलकर अजदहा के कुएं और कूड़े के फाटक को गया, और यरूशलेम की फसील को जो तोड़ दी गई थी और उसके फाटकों को जो आग से जले हुए थे देखा। फिर मैंने चश्मे के फाटक और बादशाह के तालाब को गया, पर वहाँ उस जानवर के लिए जिस पर मैं सवार था गुजरने की जगह ना थी। फिर मैंने रात ही को नाले की तरफ से फसील को देखकर लौटा और वादी के फाटक से दाखिल हुआ और यूं वापस आ गया, और हाकिमों को मालूम न हुआ कि मैं कहाँ कहाँ गया या मैंने क्या क्या किया। और मैंने उस वक्त तक ना यहूदियों, ना काहिनों, ना अमीरों, ना हाकिमों, ना बाकियों को जो कारगुजार थे कुछ बताया था।
तब मैंने उनसे कहा, तुम देखते हो कि हम कैसी मुसीबत में हैं कि यरूशलेम उजाड़ पड़ा है और उसके फाटक आग से जले हुए हैं। आओ हम यरूशलेम की फसील बनाएं ताकि आगे को हम ज़िल्लत का निशान ना रहें। खुदा के पाक कलाम के वसीले से हम सब बरकत पाएं। आमीन। आमीन। आज की दूसरी तिलावत मुक़द्दस मरकज़ की इंजील उसका 16वां बाब 14वीं आयत से। खुदावंद के कलाम में लिखा है, फिर वो उन 11 को भी जब खाना खाने बैठे थे दिखाई दिया और उसने उनकी बेएतकादी और सख्त दिली पर उनको मलामत की, क्योंकि जिन्होंने उसके जी उठने के बाद उसे देखा था उन्होंने उनका यकीन ना किया था। और उसने उनसे कहा कि तुम तमाम दुनिया में जाकर सारी खलक के सामने इंजील की मुनादी करो। जो ईमान लाए और बपतिस्मा ले वो नजात पाएगा, और जो ईमान ना लाए वो मुजरम ठहराया जाएगा। और ईमान लाने वालों के दरमियान ये मौजज़े होंगे, वो मेरे नाम से बदरूहों को निकालेंगे, नई नई ज़ुबानें बोलेंगे, सांपों को उठा लेंगे, और अगर कोई हलाक करने वाली चीज़ पिएंगे तो उन्हें कुछ ज़रर ना पहुंचेगा। वो बीमारों पर हाथ रखेंगे तो अच्छे हो जाएंगे। गर्ज खुदावंद यस्सु उनसे कलाम करने के बाद आसमान पर उठाया गया और खुदा की दाहिनी तरफ बैठ गया। फिर उन्होंने निकलकर हर जगह मुनादी की और खुदावंद उनके साथ काम करता रहा और कलाम को उन मौजज़ों के वसीले से जो साथ साथ होते थे साबित करता रहा। आमीन। खुदावंद के कलाम के पढ़े और सुने जाने पर उसकी बरकत हो। आमीन। आमीन। हम पिछले हफ्ते से मुक़द्दस नेहमिया के सहीफे में से अपने लिए अपनी रहनुमाई हासिल करने के लिए सीख रहे हैं। और मैंने पिछले हफ्ते में आप के सामने ये बात रखी थी कि हम आइंदा कुछ हफ्तों तक नेहमिया की ज़िंदगी से सीखेंगे कि खुदा हमसे आज के दौर में क्या चाहता है। और इस सिलसिले में हमने पिछली दफ़ा सीखा कि किस तौर से हमें मसीही ज़िंदगी में होते हुए खुदा की खिदमत करने की जो कीमत है उसको देखना है। हमें उन रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को जो खुदा हमें देता है किस तौर पर लेना है। आज जिस मौजू पर मैं बात करना चाहता हूँ नेहमिया के सहीफे में से, वो मौजू है कैरी द बर्डन, बोझ को उठाइए। और हम जब नेहमिया के सहीफे में देखते हैं तो नेहमिया के सहीफे की पहले बाब की पहली आयत और उसके बाद जब हम नेहमिया के सहीफे की दूसरे बाब की पहली आयत को पढ़ते हैं तो ये आगे पीछे की आयत वाकयाती तरतीब के लिहाज से लगती हैं। पहला महीना जो हमें पहले बाब में जो महीना हमें बताया गया वो किस्लीव का महीना है। ये कैसलियो नहीं है, ये किस्लीव है। ये इब्रानी महीना नहीं है, बल्कि अगर कुछ बाइबल्स हमारे पास जो मौजूद हैं उसमें अगर हम देखें तो ये महीने कुलदानी जुबान के महीने हैं। कलदानी लिहाज से जो अबीब का महीना था, जो कनानी तौर पर लिया जाता था, उसको कलदानी जुबान में चाल्डीज लैंग्वेज में
निसान कहा जाता था। और जब हम किस्लीव के महीने को देखें तो कलदानी कैलेंडर के मुताबिक ये महीना 9वां महीना था, या इसको अगर जो है इब्रानी महीने के साथ या कनानी महीनों के साथ मिलाकर देखा जाए तो किस्लीव का महीना साल का 9वां महीना है। सो जब बात शुरू होती है मुकद्दस नेहमिया के सहीफे की, जब इतला मुकद्दस नेहमिया तक पहुंचती है कि यरूशलेम की हालत दगरगू है, यरूशलेम की हालत जो है बहुत खस्ता है, उसकी दीवारें टूटी हुई हैं, उसके फाटक आग से जले हुए हैं, तो ये जो मौसम है ये सर्दी का मौसम है। ये सोसन का जो शहर था, ये यहाँ पर जो बादशाह का महल था, बादशाह यहाँ पर जो है वो सर्दियों के दिनों में दिन गुजारने के लिए आया करता था, क्योंकि मौसम का तगय्युर ईरान में जो है वो काफ़ी मुख्तलिफ है। गरमाई महल कुछ और है, जैसे हमारे यहाँ मरी के या दूसरे जो शुमाली इलाका जात हैं वहाँ का मौसम जो है पंजाब के जो निचले हिस्से हैं उनसे बहुत फ़र्क है। इसलिए बहुत से लोग गर्मियों में जो है वो शुमाली इलाका जात की तरफ चले जाते हैं, और फिर जब वहाँ बर्फ़ बहुत ज़्यादा पड़ती है तो वो नीचे आ जाते हैं। बहुत से लोगों के घर शुमाली इलाका जात और फिर वो मैदानी इलाकों में मौजूद हैं। यहाँ जब हम सोसन के शहर को देखते हैं तो हमें सोसन का शहर एक सुरमाई महल नजर आता है, और निसान किस्लीव का महीना जो है ये 9वां महीना है। लेकिन जब हम दूसरे बाब की पहली आयत को देखते हैं तो वहां पर लिखा है कि और अरतक्षश्ता बादशाह के 20वें बरस निसान के महीने में। सो निसान का महीना किस्लीव से चौथा महीना है, 3 महीने के बाद आता है, और ये महीने किस्लीव, तबियात, शुबह और निसान के महीने हैं। और यहाँ पर जब हम इन महीनों को देखते हैं, तबीयत, शुबह, इदार और निसान, तो फिर 4 महीनों का फर्क हमें यह बताता है कि नेहमिया ने जज्बाती तौर पर जाने का फैसला नहीं किया यरूशलेम। जज्बाती तौर पर उसने जो है वो अपनी जॉब से रिजाइन या छुट्टी का जो है वो मुतालबा नहीं किया। उसने बड़ी सोच समझकर इन तमाम सालों में जब उसने इस बोझ को ले लिया, जब उसने इस बर्डन को महसूस किया कि मेरा शहर, मेरे लोग जो है वो बड़ी बुरी हालत में हैं, खस्ता हालत में हैं, जब यरूशलेम का शहर जो है वो दीवार है, जब उसकी शहर पनाह, ये शहर पनाह नहीं है, ये शहर पनाह है, शहर पनाह बाउंड्री वॉल टूट चुकी है, उसके फाटक आग से जले हुए हैं, कोई भी चाहता है शहर में आ जाता है, जो भी चाहता है शहर से बाहर चला जाता है, कोई रोक टोक नहीं, कोई हिफाजत नहीं है। जब उसने ये चीज देखी, और उस जमाने में दीवारों का टूटना नहायत शर्मिंदगी की बात थी। बगैर किसी शहर पनाह के दीवार का होना खाना बदोशी का आलम था, इसलिए वो बहुत डिस्टर्ब हो गया। लेकिन इस डिस्टर्बेंस में उसने उजलत से कोई फैसला नहीं किया, उसने कोई फैसला जज्बातियत में नहीं किया। और जो हमें पहले बाब में मिलता है, कई दिनों तक मातम करना, रोजा रखना, आसमान के हुजूर दुआ करना, यह सिलसिला 4 महीनों तक जारी रहा। कंटिन्यूटी। मैंने पिछली दफा भी ये कहा कि हमें नेहमिया कोई ऐसा शख्स नहीं नजर आता जो दुनियादार हो, जो सिर्फ अपने ओहदे पर जो है वो इंजॉय कर रहा हो, जो बादशाह की कुर्बत में रहने वाला शख्स होने के नाते से भूल चुका हो अपने लोगों को। आज हमारी जो सबसे बड़ी जो जिल्लत है वो ये है कि जब हम ऐसे मकाम पर खड़े होते हैं जहां हमें दौलत हासिल हो जाती है,
جہاں پر ہمیں پوزیشن حاصل ہو جاتی ہے، جہاں پر ہمیں نام مل جاتا ہے، تو ہم اپنے لوگوں کو بھول جاتے ہیں، ہم اپنے لوگوں کی حالت کو بھول جاتے ہیں، ہم کئی دفعہ ان کا ذکر نفرت کے ساتھ کرتے ہیں، اپنے آپ کو ان لوگوں کے ساتھ ریلیٹ نہیں کرتے۔ یہاں پر ہمیں نہمیہ ایسی حالت میں نظر نہیں آتا۔ نہمیہ بادشاہ کا مقرب ترین شخص ہونے کے باوجود، پیسہ ہونے کے باوجود، پوزیشن ہونے کے باوجود، اپنے لوگوں کی حالت پر کڑتا ہے، اپنے لوگوں کی حالت پر ماتم کرتا ہے، اپنے لوگوں کے لیے خدا کی حضوری میں آ کر دعا کرتا ہے، روزے رکھتا ہے، گھٹنوں کے بل ہوتا ہے، اس لیے کہ وہ ایک دعاگو شخص ہے، خدا سے تعلق رکھنے والا شخص ہے، اور وہ جلد بازی میں کوئی فیصلہ نہیں کرتا۔ کیوں؟ اس لیے کہ نہمیہ یہ سیکھ چکا ہے کہ خدا خود دروازے کھولنے میں قدرت رکھتا ہے۔ نہمیہ یہ جانتا ہے کہ جو کام خدا نے مجھے دیا ہے، خدا اسے کرنے کے لیے مجھے لمحات بھی فراہم کرے گا۔ وہ یہ جانتا ہے کہ خدا کی مرضی جب بھی ہوئی، خدا اسے راہ عطا کر دے گا۔ 4 مہینوں تک بادشاہ نے نوٹس نہیں کیا کہ اس کے چہرے کی اور اس کے اندر کی کیا کیفیت ہے۔ 4 مہینے تک وہ روزے اور دعا میں ٹھہرتا رہا، جس کے سبب سے اس کا بدن بھی شاید کمزور ہو گیا ہوگا، اس کا چہرہ بھی جو ہے وہ اس طرح سے ہیلدی نہیں رہا ہوگا۔ ایک دن جب وہ دعا یقیناً کر رہا ہوگا، خداوند میرے لیے راہیں کھول، خداوند میرے لیے راستے اوپن کر، خداوند میرے لیے دروازے کھول دے، خداوند تو صحیح لمحہ مجھے عطا کر جب میں آگے بڑھوں۔ تو بادشاہ نے اس کا نوٹس کر لیا۔ 4 مہینے دعا کرو تاکہ آزمائش میں نہ پڑو، یسوع المسیح کا قول مبارک ہے۔ ہر وقت روح میں دعا کرتے رہو، خدا کے بندہ پالوس کا قول ہے۔ ہمیں نہمیہ کا یہ تجربہ یہ بتاتا ہے کہ جب ہمیں کوئی بوجھ ہماری روح پر خدا ڈالتا ہے، جب ہمیں کوئی چیلنج نظر آنے لگتا ہے، تو پھر ضرورت ہے کہ ہم ایک دم ہڑبڑا کر اس کام کو نہ تھام لیں، بلکہ ہمیں خدا کے حضور میں دعا کرنی ہے۔ میں پچھلے دنوں سن رہا تھا، ہمارے وزیر اعظم نے کہا میں نے بہت سے فیصلے جلد بازی میں لیے اور بعد میں پچھتاتا ہوں، اور اس پچھتانے کا اثر کہاں نظر آتا ہے کہ ایوری باڈی از سیئنگ کہ پاکستان کی گورنمنٹ ایک انسٹیبل گورنمنٹ ہے، سٹیبل نہیں ہے۔ ہماری ذات میں بھی جب اس طرح سے فیصلے ہم لینے لگتے ہیں تو ہماری ذات مستحکم ذات نہیں رہتی، ہم لہروں کے ساتھ اوپر نیچے جانے والے لوگ بن جاتے ہیں، اور خدا ہمیں لہروں کے ساتھ اوپر نیچے ہونے والے لوگ نہیں دیکھنا چاہتا۔ اس لیے خدا نے نہمیہ کے صحیفے میں یہ الفاظ لکھوا دیے تاکہ میں اور آپ کرسچن لیڈرشپ کے ساتھ اس سبق کو حاصل کریں کہ ہمیں خدا کے دیے ہوئے ان چیلنجز کو جلد بازی میں نہیں پکڑ لینا۔ آج کلیسیاؤں میں کلیسیائی چیلنجز اس لیے بڑھ جاتے ہیں کہ ہم نہمیہ کی طرح اپنے چیلنجز کے لیے دعا کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں، دعا میں وقت گزارنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ نہمیہ نے 4 مہینوں تک اس چیلنج کو لینے کے لیے دعا میں وقت گزار دیا، روزے میں وقت گزار دیا، خدا کے سامنے روتے ہوئے وقت گزار دیا کہ جو چیلنج وہ لینے لگتا ہے، لینے والا ہے، خدا اس کے لیے راہیں کھولے۔ اور میرے عزیزو، 4 مہینے کے بعد پاک کلام میں لکھا ہے کہ میں جب بادشاہ کے سامنے تھا، اس کا مطلب یہ نہیں ہے 4 مہینے میں وہ بادشاہ کے سامنے نہیں آیا، وہ بادشاہ کے حضور روز حاضر ہوتا، کیونکہ ساقی کا کام ہی یہی تھا کہ جب بادشاہ جو ہے وہ پینے کے لیے اسے کچھ چاہیے، وہ ایک ہی شخص کو بلاتا تھا، وہ ہر شخص کو نہیں کہتا تھا کہ میرے لیے پانی لے کر آؤ، میرے لیے میں لے کر آؤ۔
اور ایک دن یہ موقع تھا جب بادشاہ اپنے چوتھے مہینے میں ملکہ کے ساتھ محل میں موجود تھا، پینے کے لیے میں اس کے سامنے موجود تھی، اس نے نوٹس کر لیا، کیونکہ یہی وہ وقت تھا جب خدا نے نہمیہ کے لیے دروازہ کھول دیا، اور نہمیہ کو اس نے کہا تیرا چہرہ کیوں اداس ہے؟ جب اس نے یہ پوچھا تو آگے لکھا ہے نہمیہ ڈر گیا۔ بادشاہ کے حضور اداسی کا مطلب عام بات نہیں تھی۔ چہرہ اداس ہونے کا مطلب ایک ہی تھا بادشاہ کے سامنے کہ اس کے دل میں کچھ ایسا چل رہا ہے جو اسے پریشان کر رہا ہے، اور دل میں دنیاوی طور پر ایک ہی بات کی طرف بادشاہ کی نگاہ جاتی تھی کہ یہ شخص کسی اور کے ہاتھوں بک کر مجھے نقصان پہنچانا چاہتا۔ اس لیے انفارگیویبل سن تھا یہ، ایک ایسا اداس ہونا بادشاہ کے حضور ایک ایسا گناہ تھا جس کی کوئی معافی نہیں تھی، اور اس بات پر موت کی سزا بھی بادشاہ دے سکتا تھا۔ اس لیے نہمیہ کہتا ہے کہ میں پریشان ہو گیا، میں ڈر گیا، اور اس نے بادشاہ کے الفاظ پر غور کیا کہ بادشاہ نے کہا باوجود یہ کہ تو بیمار نظر نہیں آتا، تب بھی تیرا چہرہ پریشان ہے، تیرا چہرہ اداس ہے، یہ تیرے دل کی پریشانی کے علاوہ اور کچھ نہیں ہو سکتا۔ سو اس بات پر نہمیہ ڈر گیا کہ اب کیا ہونے والا ہے، لیکن اس کے اندر جو خدا نے قدرت رکھی تھی، اس کے خدا کے پاک روح نے اس کو ابھارا، اور اس نے کہا بادشاہ تو ہمیشہ جیتا رہ، میرا چہرہ اداس کیوں نہ ہو، میں کیوں اس حالت میں نہ ہوں، کیونکہ وہ شہر جہاں میرے باپ دادا کی قبریں ہیں، یاد رکھیں کہ ایرانیوں کے نزدیک ان کے باپ دادا کے جہاں قبریں ہوتی ہیں وہ بہت زیادہ عزت کے لائق جگہ ہوتی ہے، وہ بہت زیادہ اس کی کیئر کرتے ہیں، اور یہاں اس نے اسی بات کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اس سینیریو میں، اس کانٹیکسٹ میں بات کی جہاں وہ کھڑا تھا۔ آج ہم پاکستان میں ہوتے ہوئے ہم یورپین تھیولوجی کی بات کرتے ہیں، اس لیے لوگ ہمیں امریکن کہتے ہیں، لوگ ہمیں انگریز کہتے ہیں، لوگ ہمیں کہتے ہیں یہ گھروں میں بھی انگریزی بولتے ہوں گے، یہ گھروں میں بھی سکرٹس پہنتے ہوں گے، ننگے پننگے لوگ ہوں گے، ان کو غیرت کا کوئی پتہ ہی نہیں۔ پاکستانی مسیحی اپنے کانٹیکسٹ میں نہیں رہتے، ہم رہتے یہاں پر ہیں، زندگی ہم یورپ میں بسر کرتے ہیں، بات ہم یورپ کی کرتے ہیں، اس لیے اس میں ہمارا بھی کوئی قصور نہیں ہے، اس لیے کہ ہمارے انجیل سنانے والے جو ہیں وہ یورپ ہی سے تھے۔ یہ احسان ہے ان کا کہ انہوں نے مسیح کے ساتھ ہمیں متعارف کروایا، لیکن ہمیں اب آہستہ آہستہ عقل آتی جا رہی ہے، اب ایسے اسکالرز پیدا ہو رہے ہیں جو بائبل کی تعلیم کو اپنے کانٹیکسٹ میں دیکھنا چاہتے ہیں، اپنے کانٹیکسٹ میں رہنا چاہتے ہیں، اور نہمیہ بھی ایک ایسا ہی شخص تھا جو اپنے کانٹیکسٹ میں آ گیا، اس نے بادشاہ کے ساتھ کانٹیکسٹ میں رہتے ہوئے بات کی، اس نے کہا جہاں میرے باپ دادا کی قبریں ہیں، اگر وہ شہر ویران پڑا ہے، اگر وہ شہر مصیبت کا شکار ہے تو میرا دل کیوں اداس نہ ہو۔ یہ بادشاہ ایرانی تھے، بابل پر انہوں نے قبضہ کیا، لیکن محل بنانے کے لیے انہوں نے ایران کے شہر سوسن کا انتخاب کیا۔ میرے عزیزو، جب بادشاہ نے یہ سنا تو بادشاہ سمجھ گیا کہ میرا خادم جو ہے وہ اس پریشانی میں میری خدمت صحیح طور پر نہیں کر سکتا، اس لیے بادشاہ نے اس کے دل کی بات جاننے کے لیے اسے کہا تو کیا چاہتا ہے، میں تیرے لیے کیا کروں؟ اور یہ کہنے سے پہلے نہمیہ نے لکھا ہے تب میں نے آسمان کے خدا سے دعا کی، ہر ایک اس کا سٹیپ خدا کی مرضی کے ساتھ ہے، خدا کے ارادے کے ساتھ ہے، وہ اپنی مرضی نہیں چاہتا بلکہ آسمان کے خدا کی مرضی کو جلال دینا چاہتا ہے۔ جب ہماری زندگیوں میں بھی اسی طرح سے خدا کے نام کو عزت اور جلال دینے کے لیے ہم کمر باندھ لیں تو خدا ہمیں فیور دینے لگتا ہے، خدا ہمیں برکت دینے لگتا ہے۔
میرے عزیزو یہاں یہ انیشیٹو نیمیا کا نہیں تھا. یہاں کہیں نہیں لکھا کہ نیمیا نے موقع کو غنیمت جان کر بات کی. یہاں کہیں نہیں لکھا کہ نیمیا نے موقع تلاش کیا. یہاں پر لکھا ہے بادشاہ نے اس کے دل کی، اس کے ارادوں کی بات کی، اس کے چہرے کو پڑھا. اس لیے انیشیٹو، قدم آگے بڑھانا، یہ ہماری بات نہیں ہے. جب ہم خدا کا کام کرنے کے لیے میدان میں اترتے ہیں، خدا کی بلاہٹ، اس کے بوجھ کو لے کر خدا کے حضور میں آنا، اس کے حضور دعا کرنا، روزہ رکھنا، اس کے حضور میں اس کی مرضی کو دریافت کرنا، جو ہے وہ ہمارا کام ضرور ہے. دروازے کھولنا ہمارا کام نہیں ہے. دروازے کھولنا، راہ متعین کرنا، راہ کھولنا، یہ خدا کا کام ہے. اس لیے جب ہم زندگی کے سفر میں، زندگی کی دوڑ میں، کسی کاروبار میں، کسی عام زندگی کے کام میں آگے بڑھنا چاہتے ہیں تو یسوع المسیح کے اس مثال کو دیکھ لیجئے. اس نے جب بھی کوئی بڑا کام کیا، اس نے ہمیشہ لکھا ہے اس نے رات دعا میں گزار دی. اس نے خدا کے حضور گھٹنے ٹیک دیے. صلیب سے پہلے بھی ہمیں گتسمنی کا باغ نظر آتا ہے جہاں اس نے گھٹنے ٹیک دیے، دعا میں وقت گزارا. اس بڑے کام کرنے سے پہلے جو وہ کرنے کو تھا، اس نے خدا کی حضوری میں اس کی مرضی کو دریافت کیا، اور پھر اس نے کہا تیری ہی مرضی پوری ہو، میری نہیں. اور میرے عزیزو، جب ہم خدا کے ہاتھ کو دیکھتے ہیں تو میں نے جیسے پہلے کہا کہ انیشیٹو نیمیا کے ہاتھ میں نہیں تھا، خدا کے ہاتھ میں تھا. اور جب خدا اپنے لوگوں کو چنتا ہے اپنی خدمت کے لیے، تو خدا ٹرسٹ عام لوگوں پر نہیں کرتا. یاد رکھیں، ہمارے پروفیسر، ہمارے استاد محترم ڈاکٹر اسلم ضیائی کہا کرتے تھے کہ کبھی بھی گلی ہوئی لکڑی سے اچھے سے اچھا کاریگر ایک اچھا فرنیچر نہیں بنا سکتا. اچھا فرنیچر بنانے کے لیے لکڑی کو پورے طور پر دیکھنا ضروری ہے. کئی دفعہ لکڑی اوپر سے گلی ہوئی ہوتی ہے، وہ رندے سے اتار دیتا ہے اس کو، اور نیچے سے خوبصورت لکڑی نکالتا ہے. اپنے ان بینچز کو دیکھ لیجئے جس پر آپ بیٹھے ہیں. چند سال پہلے یہ بینچ حالت میں بہت عجیب تھے، لیکن اس کو اس حالت میں لانے کے لیے اس کو اوپر سے کھرچنا پڑا ہے، فالتو چیزیں نکالنی پڑی ہیں. خدا بھی ایسے ہی کرتا ہے. خدا اپنے ان لوگوں پر انحصار کرتا ہے، اپنے لوگوں کو ٹرسٹ کرتا ہے جو اس کے کام کے بوجھ کو لینے کے لیے پرٹیکولرلی طور پر تیار ہوتے ہیں. اگر نیمیا ادھر ادھر کی مارتا، اوہو 10 قبیلے کہاں گئے ہیں، یہ سارے قبیلے جو ہیں وہ ان کو لے جاؤ واپس، جو بابل کے نہر کبار کے کنارے لوگ ہیں ان کو مکمل طور پر لے جاؤ، اس شہر میں بسانے کے لیے جس کی دیواریں ہی نہیں، جس کے پھاٹک ہی نہیں، تو نیمیا اپنے ٹارگٹ سے ہٹ جاتا. نیمیا کا ٹارگٹ اس شہر کی دیواریں بنانا تھا تاکہ وہ لوگ جو ابھی باقی ہیں بابل کی مملکت میں، جب وہ واپس آئیں تو ان کے لیے ایک محفوظ شہر ہو، ایک ایسا شہر ہو جس کی دیواریں بنی ہوئی، جس کے پھاٹک جو ہیں نئے طور پر لگائے گئے ہوں. ہم پرانی بنیادوں پر گلی سڑی جگہ پر دوبارہ سے محل تعمیر کرنا چاہتے ہیں. ہم ٹوٹی ہوئی دیواروں میں اپنے لوگوں کو بسانا چاہتے ہیں. ہماری غلطی یہ ہے میرے عزیزو، اس سے پہلے کہ اپنے لوگوں کو امن، شانتی، صلح، سلامتی ہم دینا چاہیں، ہمیں ضروری ہے کہ ہمارے درمیان نیمیا جیسے لوگ اٹھیں جو چیلنج لیں کہ ہمیں اپنی قوم کی دیواروں کو تعمیر کرنا ہے، ہمیں اپنی قوم کی دیواروں کے دروازے اور اڑبنگے لگانے ہیں تاکہ ہمارے لوگ محفوظ رہ سکیں. میرے عزیزو، خدا نے دروازے کھولے نیمیا کے لیے، اور نیمیا جب بادشاہ کے حضور تھا اسے معلوم تھا کہ اسے بادشاہ کے حضور کیا مانگنا ہے. ان 4 مہینوں میں وہ صرف دعا میں نہیں لگا رہا، وہ صرف
घुटनों के बल नहीं रहा। हम बाज़-औक़ात ऐसे लोग बन जाते हैं जो सिर्फ और सिर्फ दुआ करना चाहते हैं। हम सिर्फ हर एक को यही कहते हैं, अच्छा हम दुआ करेंगे, अच्छा हम रोजे के साथ। चीजों को तब्दील करने के लिए तैयारी होना बहुत जरूरी है। और तैयारी किस बात की? नेहमिया जानता था, टारगेटेड शख्स था, उसे मालूम था कि मेरी जिंदगी में अगर खुदा ने मुझे यह बोझ दिया है तो इस बोझ के लिए बादशाह का, अमली तौर पर इस बोझ को करने के लिए बादशाह का राजी होना बहुत जरूरी है। वो जानता था, उसे मालूम था कि मेरा टारगेट क्या है, इसलिए वो उस वक्त के लिए तैयार था कि अगर मुझे बादशाह के हुजूर में कुछ कहना पड़े तो मुझे क्या कहना है। इसलिए जब बादशाह ने उससे पूछा तो उसने दुआ की, और दुआ करने के बाद, मैं यहां पर थोड़ी देर के लिए रुकूंगा। बाज लोग सोचते हैं कि दुआ करने के लिए लाजमी है कि हम किसी प्रेयर हाउस में चले जाएं। बाज लोग ये सोचते हैं कि दुआ करने के लिए हमें बड़े बड़े, बाहर की तर्ज पर, किसी और मुल्क की तर्ज पर बड़े बड़े टावर्स बनाना जरूरी है। और बहुत से लोगों ने पाकिस्तान में ऐसा करने की कोशिश की भी, लेकिन उन्होंने टावर्स के लिए कोशिश की, उन्होंने लोगों की रूहों के लिए कोशिश नहीं की। जब तक लोगों को आप दुआ के लिए माइल नहीं करेंगे, उस वक्त तक टावर्स बनाना बेफायदा है। इसलिए जरूरी नहीं है कि आप अलहदा किसी जगह पर जाकर बाकायदा घुटने टेक कर माहौल में दुआ करें। आपको माहौल मिलेगा तभी आप दुआ करेंगे। यह बादशाह के महल में, बादशाह के दरबार में नेहमिया की बात हो रही है। बातचीत करते हुए, उसने बातें करते करते दिल में, उसका दिल का राबता खुदा के साथ जुड़ा हुआ था। रूह में हर वक्त दुआ करते रहो। आप एक ऐसी कौम में रहते हैं जहां 5 वक्त नमाज के लिए दिए गए हैं, और अक्सर यह सवाल भी किया जाता है मसीहों से, आप कितने टाइम दुआ करते हैं? और लोग कहते हैं जी हम इतवार को चर्च जाते हैं। आपके पास इसका जवाब खुदा का पाक कलाम नेहमिया की जिंदगी में से देता है। खुदा का पाक कलाम नए अहदनामे में से इसका जवाब देता है। हर वक्त रूह में दुआ करते रहो। मेरा और आपका खुदा के साथ ताल्लुक किसी वक्त भी टूटने वाला ताल्लुक नहीं है। हमारा ताल्लुक खुदा के साथ हर वक्त का ताल्लुक है। जब एक दफा ईमानदार अपने मसीहा को अपना खुदावंद चुनकर, अपना खुदावंद मानकर अपने गुनाहों के लिए तौबा करता है, तो उसका ताल्लुक अपने मसीहा के साथ जुड़ जाता है, और वो ताल्लुक टूटने वाला नहीं है। इसलिए मसीही तो हर वक्त ही नमाज की हालत में रहता है, हर वक्त ही पाकीज़गी और तहारत की हालत में रहता है। इसलिए उसको कभी भी नमाज के लिए, इबादत के लिए नीयत बांधने की जरूरत नहीं है। उसे अपने आप को पानी के साथ एक रिचुअल, एक रवायत के तहत धोने की जरूरत नहीं है। मसीही हर वक्त पाकीज़गी और तहारत की हालत में रूहानी तौर पर खुदा के साथ जुड़ा रहता है। इसलिए हमारा वक्त अगर इबादत का है तो वो यीशु अल मसीह को अपना शख्सी निजात देंदा कबूल करने का वक्त है, और वहां से हमारी मौत तक ईमानदारों की जिंदगी खुदा के साथ बसर होती है। इसलिए लिखा हर वक्त रूह में दुआ करते रहो। या नेहमिया ने इसी हालत में रहते हुए उसने खुदा से दुआ की, और फिर उसने बादशाह से कहा, बादशाह अगर तेरी मर्जी हो, अगर तेरे खादम पर तेरे कर्म की नजर है, तो तू मुझे यहूदा में मेरे बाप दादा के कब्रों के शहर को भेज दे ताकि मैं उसे तामीर करूं। वो सिर्फ खुदा की तरफ से बुलाहट का कायल नहीं था, वो बुलावे के तहत भेजे जाने का भी कायल था। हम खुद ही अपने अंदर ही सारे फैसले कर लेते हैं। नेहमिया ने ऐसा नहीं किया। नेहमिया ने खुदा के बुलावे को कबूल किया, उसकी तस्दीक करता रहा 4 महीनों तक, और 4 महीनों के बाद भेजे जाने के लिए उसने खुदा से दुआ की, मेरी राहों को खोल दे। खुदा ने राहों को खोला, और नेहमिया को उसके मालिक बादशाह ने जो है वो
چھٹی دے دی، درخواست اس کی قبول کی. اس نے خدا کے حضور، وہ جانتا تھا کہ اسے کیا مانگنا ہے، کہ وہ بھیجا جائے، وہ اس کی حفاظت کی جائے اور اس کو سپلائی لائن مہیا کی جائے، اسے مہیا کیا جائے. میرے عزیزو، جب کسی کو خداوند بھیجتا ہے تو مشنری ہونا آسان بات نہیں ہے. ہم سب مشنری ہیں. ہم مشنری صرف گوری چمڑی والوں کو کہتے ہیں. یسوع المسیح نے نئے عہد نامے میں ہم نے پڑھا، یسوع المسیح نے اپنے شاگردوں کو کہا، جاؤ تمام دنیا میں جا کر خلق کے سامنے انجیل کی منادی کرو. میں اور آپ جو کلیسیا کے اراکین ہیں، جو کلیسیا کے ممبرز ہیں، جو مسیحی ہیں، ہم سب مسیح کی طرف سے بھیجے گئے لوگ ہیں. ہمیں بلایا گیا ہے تاکہ ہم مسیحی ہوں، ہم مسیح میں نئی پیدائش کا تجربہ حاصل کریں، اور ہمیں بھیجا گیا ہے کہ ہم غیر مسیحوں میں جا کر خوشخبری کی منادی کریں. اس لیے بھیجے جانے کے لیے ضروری ہے کہ ہمیں معلوم ہو کہ کس نے ہمیں بھیجا ہے. اس نے کہا کہ مجھے بھیجا جائے اور پھر مجھے پروانے عطا کیے جائیں تاکہ میں ان تمام حاکموں کو جو دریا پار ہیں، میں ان کو تیرے خط دوں اور تو ان خط کے ذریعے سے ان کو مخاطب کرے اور وہ جانے کہ تو نے مجھے بھیجا ہے. یسوع المسیح نے کہا، جیسے تو نے اے باپ مجھے بھیجا، میں بھی ان کو بھیجتا ہوں. ہم بھی بھیجے گئے ہیں جس طرح سے یسوع مسیح کو باپ نے بھیجا ہے. اور پروانہ ہمارے ہاتھ میں خدا کی طرف سے ہمارا کلام ہے. اس کلام کے وسیلے سے لوگ جانیں گے کہ میں اور آپ کس کی طرف سے بھیجے گئے ہیں. اور اس کلام کو بھیجنے والے اگر اس کلام کو پڑھیں گے نہیں تو انہیں معلوم کیسے ہوگا کہ انہیں کیا پیغام دیا گیا ہے. اس لیے نہمیہ بہت پرٹیکولر تھا. اس نے کہا، بادشاہ تیرے نام سے مجھے خط دیے جائیں تاکہ میں دریا پار کے حاکموں کو دوں اور وہ مجھے گزر جانے دیں یہاں سے. اور جب بھی یاد رکھیں، انسپریشن جو ہے کسی بھی خدمت کے لیے وہ پیچھے ہونا بہت ضروری ہے. ہم اکثر اپنے لوگوں کو کہتے ہیں، کوئی بات نہیں یار، تو جا، میں تیرے نال ہاں. مطلب کیا ہوتا ہے کہ میں تیری بیک پر ہوں، آئی ایم ایٹ یور بیک. انسپریشن ہمیشہ پیچھے سے ہوتی ہے، لیکن چیلنج سامنے سے لیا جاتا ہے، وہ پیچھے سے نہیں لیا جاتا. چیلنج پاک کلام کہتا ہے جب تک وہ بھیجے نہ جائیں وہ کیوں کر جائیں، اور جب تک انہیں پتہ نہ ہو کہ کیا کلام سنانا ہے وہ کیا سنائیں گے. آج ہمارے درمیان میں ایسے لوگ ہیں نہ جن کے پاس بلاہٹ ہے اور نہ جن کے پاس پیغام ہے، وہ صرف اپنے پیٹ کی خدمت کرتے ہیں. وہ صرف اپنے پیٹ کے لیے اس بائبل کو لیے پھرتے ہیں. اس لیے ضروری یہ ہے کہ ہماری زندگی میں جو ہے وہ بھیجے جانے والے کا ہمیں پتہ ہو، ہمیں اپنے چیلنج کا پتہ ہو، اور پھر ہمیں پتہ ہو کہ ہماری پشت پر کون ہے. میرے عزیزو، دوسری بات حفاظت کی ہے. پہلے بھیجے جانے کا ذکر ہم نے کیا ہے. دوسری بات نہمیہ کے نزدیک یہ بھی تھی کہ میری حفاظت بھی ہونا بہت ضروری ہے. نہمیہ نے کہا کہ بادشاہ مجھے یہ جو پروانے ہیں یہ مجھے دے، اور اس کے ساتھ اس نے درخواست حفاظت کی بھی کی. اسی لیے پاک کلام میں یہ لکھا ہے کہ بادشاہ نے اس کے ساتھ فوج کے افسران اور فوج کا دستہ بھیجا. آج سوال یہ پیدا ہوتا ہے جب ہم خدمت کے میدان میں جاتے ہیں، جب ہم خدا کی کوئی خدمت کرنا چاہتے ہیں، جب ہم خدا کی قوم کے لیے کوئی چیلنج لیتے ہیں، تو کیا یہ دعا کرنا کہ خدا میری حفاظت کر برا ہے؟ اس کا مطلب ڈر نہیں ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم خدا کی پناہ میں رہنا چاہتے ہیں. اور پاک کلام میں لکھا ہے کہ اس سے نہ ڈرو جو تمہارے جسم کو ہلاک کر سکتا ہے، اس سے ڈرو جو تمہارے روح اور جسم دونوں کو ہلاکت میں ڈال سکتا ہے. اس لیے روحانی طور پر اپنی حفاظت کے لیے خدا سے درخواست کرنا یہ بری بات نہیں ہے. ہم جب خدا سے
مانگے تو خدا سے ہمیں مانگنا ہے کہ خداوند ہم تیری بادشاہی میں پورے پورے اور بے عیب محفوظ رہ کر جانا چاہتے ہیں۔ میں یہاں پر آپ کے لیے ہمیشہ دعا بھی دیتا ہوں۔ اب خدا کا اطمینان جو بالکل سمجھ سے باہر ہے، تم سب کے دلوں اور خیالوں کو مسیح یسوع کی آمد ثانی تک پورے پورے اور بے عیب محفوظ رکھے۔ یہ دعا ہے خدا کے خادم کی خدا کے کلام میں، جو میں آپ کے لیے دہراتا ہوں برکت کے کلمات میں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ خدا کی حضوری میں جب اس کے پیچھے چلتے ہیں تو ابلیس سے آپ کی حفاظت کی جائے، جو یسوع المسیح نے بھی یوحنا کے 17ویں باب میں کہا کہ اس نے کہا ہے باپ میں ان کے لیے یہ نہیں کہتا کہ انہیں دنیا سے اٹھا لے، میں ان کے لیے یہ کہتا ہوں کہ ابلیس سے، شریر سے ان کی حفاظت کر۔ اور ہمیں شریر سے حفاظت کی دعا اپنے لیے اور لوگوں کے لیے کرنی ہے تاکہ ہماری حفاظت ہوتی رہے، ہم خدا کی حضوری میں سیف رکھے جائیں۔ اس کے بعد اس نے کہا کہ مجھے شاہی جنگل کے نگہبان آصف کے لیے بھی ایک شاہی خط ملے کہ وہ جنگل سے جو بھی لکڑی مجھے درکار ہو، نہ صرف یہ کہ مجھے شہر پناہ کے لیے، پھاٹکوں کے لیے، بلکہ میرے گھر کے لیے بھی، جہاں میں نے رہنا ہے وہاں کے لیے بھی لکڑی عطا کرے۔ لوگ سوچتے ہیں کئی دفعہ کہ یہ دعا کرنا خداوند مجھے ایک اچھا گھر دے دے، یہ بری بات ہے۔ کہتے ہیں جی ان کو اپنی پڑی ہوئی ہے۔ خدا کے خادموں کو نہ صرف لوگوں کی ضروریات کو دیکھنا ہے بلکہ اپنے گھر کی ضروریات پر بھی نظر کرنی ہے۔ تیموتھیوس کے 3 خط میں لکھا ہے جو کوئی خدا کی خدمت کرنا چاہتا ہے وہ اچھے کام کی خواہش کرتا ہے، لیکن خدا کی خدمت میں آنے کے لیے یہ بہت ضروری ہے کہ وہ اپنے گھر کا اچھا انتظام کرنا جانتا ہو۔ اگر وہ اپنے گھر ہی کا انتظام نہیں کر سکتا تو خدا کی کلیسیا کا انتظام کس طرح سے کرے گا؟ اس لیے اپنے لیے، اپنے بچوں کے لیے یہ مانگنا کہ خداوند میرے بچوں کے لیے یہ سہولیات دے دے، میرے لیے یہ سہولیات عطا کر، میرے رہنے کے لیے گھر عطا کر، مجھے دنیا داری کے اس کاموں میں اپنی کلیسیا میں خدمت کرنے کے لیے مجھے یہ چیزیں چاہیے، یہ بری بات نہیں ہے یہ دعا کرنا۔ ہمیں کلیسیا کا بھی خیال کرنا ہے اور ہمیں اپنے گھر کا بھی خیال کرنا ہے۔ اسی لیے 80% خدا کے خادموں کے بچے ان کی راہ پر نہیں چلتے۔ ڈاکٹر کا بیٹا ڈاکٹر بن جاتا ہے، نرسز کے بچے نرسز بن جاتے ہیں، ٹیچرز کے بچے ٹیچرز بن جاتے ہیں، لیکن پادری صاحبان کے بچے برملا یہ کہتے ہیں ہم نے پادری نہیں بننا۔ کیوں؟ رویے لوگوں کے اور اپنے والدین کے، لوگوں کے رویے یہ ہیں کہ وہ خادم کی خدمت کرنے کے لیے، خدا کے خادم کی عزت کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ اپنے گھروں میں وہ کبھی پادری صاحب کہہ کر نہیں بلاتے، کہتے ہیں اور پادری نو جانا سی اور کہنا سی۔ جو بچے اپنے ماں باپ کے منہ سے پادری صاحب کی بجائے پادری سنتے ہیں تو وہ بھی اوے پادری کہہ کر بلائیں گے۔ اور میں برملا، میں اس تجربے میں سے گزرا ہوں۔ خدمت کے میدان میں نے بہت سے لوگوں کو او پادری کہتے بھی سنا ہے۔ او پادری اسی چندہ نہیں دیندے تانوں۔ بہت سے ایسے لوگ، پہلا لوگوں کا رویہ، اور دوسرا والدین کا۔ والدین کے پاس اپنے بچوں کے لیے ٹائم ہی نہیں ہوتا۔ پادریوں کے پاس وہ 7 دن میں سے 9 دن مصروف کر لیتے کلیسیا کے ساتھ، اور کلیسیا کے لوگ 500 خاندان ہیں، ان میں سے جو بھی آتا ہے وہ یہی کہتا ہے جی آدھا گھنٹہ چاہیے صرف۔ وہ 500 خاندانوں کا آدھا گھنٹہ مانگنا، آپ اندازہ لگا لیں ہفتے میں کوئی دن پادری صاحب کو بچوں کے لیے چھوڑے گا؟ پادری صاحبان کو خود اپنے لیے سوچنا ہے، انہیں اپنے بچوں کے لیے ٹائم نکالنا ہے۔ خدا کی خدمت کرنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم اپنے خاندانوں کو بھول جائیں، اپنی بیویوں کو بھول جائیں۔ ساری کلیسیا کے خواتین نئے کپڑے پہن کر آتی ہیں، بوا جی دے کپڑے پرانے ہیں، پچھلے کرسمس کے پہنے ہوتے ہیں کئی دفعہ۔
नए कपड़े ले जाने देने के लिए टाइम ही नहीं होता, पैसा तो बाद की बात है। मेरे अजीजों, वी शुड टारगेट आवर चैलेंजेस। नमिया ने ये टारगेट किया, उसने कहा बादशाह सलामत मुझे सप्लाईज चाहिए। सप्लाईज सिर्फ मेरे शहर के लिए नहीं, मेरे शहर के फाटक के लिए नहीं, मेरे घर के लिए भी। और बादशाह ने उसको दिया। मेरे अजीजों, इससे पहले कि हम भेजे जाएं, इससे पहले कि हमारी हिफाजत का जिम्मा उठाया जाए, इससे पहले कि हमारी जरूरियात का ख्याल खुदा रखे, मुझे जानना है कि अगर मैं खुदा की खिदमत में भेजा गया हूं तो इसलिए भेजा गया हूं क्योंकि खुदा ने मुझे भेजा है। जब खुदा ने मुझे भेजा है फिर कोई सवाल सामने नहीं रहेगा, फिर पछतावा नहीं रहेगा कभी भी। फिर कभी भी आप ये नहीं कहे मैं क्यों इस काम में आ गया हूं, मुझे नहीं आना चाहिए था। अगर मैं फलां काम करता, मेरी तालीम इतनी है तो मैं आराम से इज्जत के साथ गुजारा कर सकता था। जब आपको ये मालूम हो कि खुदा ने आपको ये खिदमत दी है, फिर पछतावा नहीं होता। मेरे अजीजों, अगर हमें ये मालूम हो कि खुदा ही हमारी हिफाजत करेगा तो फिर हमें मालूम है कि बहुत से लोग हमारे लिए दुआ करते हैं। मैं आपके पास, आप कोरोना से इन्फेक्टेड हो, मैं दुआ के लिए पिछले साल भी और इस साल भी और इन दिनों में भी इसलिए बेधड़क आ जाता हूं क्योंकि मुझे मालूम है कि बहुत से लोग मेरी ही और मेरे घराने की हिफाजत के लिए दुआ करते हैं। इसलिए मुझे खिदमत के लिए भेजा गया है। अगर मैं ही बीमारों पर हाथ नहीं रखूंगा, कौन रखेगा? खुदा के हाथ बन जाइए जो दलेरी के साथ मसीह के लहू में धुलकर ये जानते हैं कि 12 बरस की बीमार औरत अगर यीशु के पल्लू को छूकर बच सकती है तो मैं भी हर इन्फेक्शन से बच सकता हूं। अगर कोरोना हो भी तब भी ना सांस खराब होता है ना कोई और। मेरी बीवी को जब कोरोना हुआ तो मैं भी पॉजिटिव था। मैंने आप लोगों को बताया कि मैं दस्ताने पहनकर आता हूं, मैं इबादत करने के लिए मास्क पहनकर इबादत करता रहा। लेकिन लोग मुझे कहते थे पादी साहब आपको कोरोना कैसे हो सकता है? आप गाते हैं तो आपको सांस नहीं चढ़ती, आप तो जब ज़बूर गीत गा रहे होते हैं आप ऊंची आवाज में गा रहे थे तो हमें तो जो इतला मिली थी, हमने कहा नहीं पादरी साहब ने कोरोना कोई नहीं। पॉजिटिव भाई मशीनों ने किया है। मेरा बदन यीशु के कब्जे में है, मेरा बदन यीशु मसीह के लहू से धुला है। मेरे बदन की जो परवरिश और हिफाजत है वो सूली वाला मेरा आका करता है। मुझे घबराने की पावे जेकर हड़ भी हम पानी नाले करन शोर, खौफ ना करिए पहाड़ा दा पावे छड़ जान जा। हमें खौफ ज़दा होने की जरूरत नहीं है, इसलिए कि यीशु मसीह का लहू हमें तमाम बीमारियों से पाक करता है। मेरे अजीजों, खुदा ने हमें अगर रिसोर्सेज दिए हैं तो ये उसके फजल का नतीजा है, ये उसके रहम की बात है। ये मेरी कोई कुदरत नहीं है, मेरी कोई जो है वो मसला नहीं है। मेरे लिए कोई परेशान होने की बात नहीं है। आज जब मैं चर्च में आया तो मुझे आते ही इतला मिली फलां चर्च के लोग जो हैं वो सोच रहे हैं कि हम चर्च को बंद कर दें। और हमारे चर्च में 2 लोग इधर बैठे हुए थे, कुछ 4-5 इधर बैठे हुए थे, तो मैंने समझा हमारे ऐलान किए बगैर चर्च बंद हो गया। परेशानी हुई। परेशानी किस बात की? इंसान होते हुए बिल्डिंग शुरू की हुई है, लोग नहीं आएंगे, हदिया नहीं होगा, वहां के लोगों को खत्म करना पड़ेगा, बंद करना पड़ेगा काम। ये चंद लम्हों में मेरे अंदर चल रहा था। लेकिन जिस वक्त मैंने यहां ऑल्टर पर कदम रखा, खुदावंद के पाक रूह ने कहा पिछला साल भी चर्च के खाली होने का साल था, कहां मैंने तुझे कमी आने दी? मैंने मुड़कर पीछे देखा, कहीं कमी नहीं आई। और खुदा ने कहा इस साल भी बंद हो गया तो मैं ही मुहैया करने वाला हूं। मैं तो नहीं बदल गया, मुझे तो कोरोना नहीं हुआ और ना ही मैं कोरोना के सबब से अपने आसमान में छुप कर बैठ जाऊंगा।
मैं तो तेरे साथ यहां पर मौजूद होऊंगा। और जब खुदा मौजूद है तो फिर हमें किसी चीज की जरूरत नहीं है। जब खुदा मौजूद है हमें फिक्र की जरूरत नहीं है। जब खुदा मौजूद है तो हमारी जरूरियात का ख्याल रखना खुदा का काम है, किसी बंदे का काम नहीं है। जॉब खत्म हो गई, बंद हो गए सारे कारोबार, मत फिक्र कीजिए, खुदा राज़िक है, खुदा परवरदिगार है, वो आपको फराहम कर सकता है। क्योंकि हमारे खुदा की हिस्ट्री, ये बाइबल ये बताती है कि काल के दिनों में एलिया को गोश्त खुदा कौवों के जरिए से खिलाता रहा, कहीं से रोटी नहीं मिली। कौवे बंद हुए तो बेवा की कुपी में थोड़ा सा तेल और बेवा के बर्तन में थोड़ा सा आटा उन तमाम काल के दिनों के इख्तिताम तक खुदा के खादिम की रोटी और पानी बन गया, खुदा के खादिम की जरूरियात पूरा करने का सबब बन गया। आप जब खुदावंद पर भरोसा करेंगे तो नेहमिया की तरह रिसोर्सेज आपको दे दिए जाएंगे। इसलिए कभी मत सोचिए कि आपके पास वसाइल नहीं है। पाक कलाम में लिखा, बीज दा चुक के जखीरा रोंदा होया जांदा है। थोड़ा सा हाथ में लिए हुए कि अगर मैं इसको भी जमीन के सुपुर्द कर दूंगा और काल के सबब से, खुशकसाली के सबब से अगर यह बीज भी जल गया तो मेरे पास क्या रहेगा। लेकिन खुदावंद ना बारिश का मोहताज है ना किसी और चीज का। खुदा कहता है जमीन के खजाने मेरे हैं। जब यीशु के पास देने के लिए टैक्स पैसे नहीं थे तो उसने पतरस को कहा, जा और बंसी डाल जाकर झील में, जो मछली आए उसके मुंह को खोलना, उसमें मिसकाल फंसा हुआ है। कई दफा मछलियों के मुंह में खुदा मिसकाल फंसने देता है। पैसे जो फेंकते हैं लोग वो फंसने देता है ताकि खुदा के लोगों की जरूरियात पूरी हो। और बहुत दफा खुदा के खादमों की गवाही है, मुझ समेत, कि बहुत से दुनियादार लोग हमारे पास आते हैं, हमारा काम फंस गया जी दुआ करें, और हम दुआ करते हैं, उनका काम हो जाता है और शुक्रगुजारी से हमारी जरूरत पूरी हो जाती है। उस खुदा पर भरोसा करें, उस खुदा पर यकीन करें जो परवरदिगार है, जरूरियात का फराहम करने वाला है। मेरे अजीजों, कई दफा हमें खिदमत में, आखिरी बात करूंगा, कई दफा खिदमत में हमें हरोनी, संबलत और तुबिया जैसे लोग भी मिलते हैं। जब उन्हें मालूम होता है ये खुदा की तरफ से भेजे गए हैं, जैसे नेहमिया के मुतालिक मालूम हुआ ये ऐसे बादशाह ने भेजा है, तो उनका कारोबार खतरे में पड़ जाता है। हम कई दफा जब खुदा की खिदमत के बोझ तले बुलाहट को लेकर उसके मैदान में उतरते हैं तो उन लोगों को जो अपनी ही बुलाहट और अपने ही फायदों के लिए इस खिदमत में आए होते हैं वो खतरे में पड़ जाते हैं। वो सोचते हैं कि हमारा क्या बनेगा अगर ये लोग फील्ड में रहे, लोग तो इनके पीछे चल पड़ेंगे। लेकिन और वो रुकावटें डालते हैं, वो बददिल करते हैं खुदा के लोगों को। मैं और आप मसीही होने के नाते जब अपने दफातर में काम करते हैं तो बहुत से लोग हमारी राह में रुकावट बन जाते हैं, हमें बेहौसला करने लगते हैं। तरक्की करनी है तो कलमा पढ़ लो, ऐसे बहुत से लोग मिल जाते हैं। लेकिन मेरे अजीजों, हमें उस संबलत और तूबिया और जशम अरबी जैसे लोगों को देखने की जरूरत नहीं, हमें यह देखने की जरूरत है कि किसने हमें भेजा है। नेहमिया ने भी यही किया, उसने इन लोगों को नहीं देखा, उसने देखा कि मुझे बादशाह ने भेजा है और उससे भी बड़ी बुलाहट मेरे खुदा की है जिसने मुझे यहां भेजा है। इसलिए ऐसे लोगों को मुझे खातिर में नहीं लाना। और इसलिए उसने सबसे पहले अपने लोगों को तैयार किया। उसने कहा, आओ उठें और यरूशलेम की दीवार को बनाएं ताकि आगे को जिल्लत का निशान न रहे। मेरे अजीजों, हमें जरूरत नहीं है कि हम मुसलमानों को कायल करते रहें, हम हिंदुओं को कायल करते रहें। इससे पहले कि हम उन्हें कायल करें, हमें खुद कायल होना है और हमें अपने लोगों को तैयार करना है। आओ
ہم دیوار بنائیں، اس دیوار کو بنائیں جو ہماری حفاظت ہے، اس دیوار کو بنائیں جو ہماری عزت ہے، اس دیوار کو بنائیں جو ہمارا ایمان ہے، تاکہ ہم ذلت کا نشان نہ رہیں۔ اگلی دفعہ میں دیوار کی قسموں پر بات کروں گا، کیسی دیواریں ہمیں بنانی ہیں اپنے ارد گرد۔ ہم تو تیار ہو گئے، خدا ہمیں بھیجا بھی ہے، خدا نے ہماری حفاظت کی ذمہ داری بھی لی ہے، خدا نے ہمیں وسائل بھی عطا کرنے کی ذمہ داری لی ہے، لیکن اب کیسی دیواریں بنانی ہیں، وہ دیواریں کون سی ہیں، اور ان دیواروں سے کیا ہوگا، اگلی دفعہ اس پر بات کریں گے۔ آئیے ہم اپنے سروں کو جھکائیں، اس چیلنج کو لیں کہ خدا جب ہمیں بھیجتا ہے، خدا ہماری حفاظت کرتا ہے، خدا ہمیں وسائل فراہم کرتا ہے، تو پھر ضرورت اس امر کی ہے کہ ہم توبیہ، عربی جشم اور ہم سنبلت جیسے لوگوں سے اپنی نگاہیں ہٹا کر اپنے خدا کی طرف دیکھیں، جس نے ہمیں بھیجا ہے، جس نے ہماری ذمہ داری لی ہے، تاکہ ہم اپنے لوگوں کو تیار کر سکیں۔ آؤ ہم یروشلم کی فصیل کو بنائیں، تاکہ آگے کو ہم ذلت کا نشان نہ رہیں۔